कभी इंस्टाग्राम पे स्टोरी डालती है, कभी भक्का के नाम पे वायरल होना चाहती है, कभी पिता के नाम पे वायरल होना चाहती है। कोई गुलाम मुस्तफा नाम का कोई छोकरा मदरसे में 2-4 साल पढ़ने के बाद, वो आने के बाद अपनी बीवी को नंगा करके वो लोगों के सामने चंदा दिया है, आपके मामू ने चंदा दिया है, आपके बाप ने चंदा दिया है, तब जाके जलसा वजूद में आया है, तब जाके उलमा खुतबा उदमा नुक़बा को बुलाया गया है। पैसा आपका लगा है, आप अगर फायदा नहीं उठाएंगे तो सोचिए तो सही कितनी बड़ी आपकी नादानी होगी। अक्लमंदी की दलील यही होती है कि आप जलसे में आए तो गुफ्तगू सुने, जलसे में आए तो उलमा की बातें सुने, जलसे में आए तो दीन की बातें लेके जाए। मैं तो अक्सर बोला करता हूँ, जलसा छोटा हो या बड़ा, जलसा अगर मुनक्किद हो या सुनने वाले चंद हो, दीन की बातें हो, शरीयत की बातें हो, लोग अमल करके जाए, छोटा जलसा होगा, लाखों के जलसे पे भारी हो जाएगा, करोड़ों के जलसे पे भारी हो जाएगा। इसकी जरूरत है कि जलसे को जलसे की तरह सुना जाए। अब अगर चूंकि आवाज मार्केट से आए, हम हुल्लड़बाजी की तरह ये नौजवानों की टोली भागती चली जाए और जाने के बाद वहां जाके भीड़ लगा दे, कोई लड़का लड़की की कोई बात हो जाए, हम जलसे को खराब करने पे तुल जाए, ये कैसे होगा साहब? ऐसा करोगे तो जलसे से एक पैसे का फायदा नहीं होगा। अब सुनो आप, अब हमारे इलाके में तो बहुत जलसे होते हैं। अब जलसा करने वालों जरा गौर से सुनना, अगर तुम जलसे में लड़कियों को आने की परमिशन देते हो, लड़कियों को आने की इजाजत देते हो, तो उनके लिए पर्दे का माकूल इंतजाम होना चाहिए, उनके आने जाने का रास्ता अलग होना चाहिए, बैठने की जगह अलग होनी चाहिए। वरना याद रहे, हमारी बेटियां यहाँ दीन सीखने के लिए आती है, दीन सीखने के बजाय यहाँ से गुनाह लेके जाती है, यहाँ बेपर्दगी का दर्स लेके जाती है। यहाँ पे आने के बाद जब यहाँ से जाती है, न जाने इनके जहन में कौन कौन से खुराफात दौड़ती है, किन किन से इनकी मुलाकातें होती है। इसलिए जलसा कराने वालों की जिम्मेदारी है कि वो जलसा कराए तो लड़कियों के लिए माकूल पर्दे का इंतजाम रखे, लड़कियों के लिए पर्दे का एहतमाम रखे, लड़कियों को अलग बिठाए और लड़कियों को भी आप जलसे में आने दे, अपनी बेटियों को आने दे, अपनी बहनों को आने दे, तो उनसे भी कह दे तुम्हें हम जलसा सुनने के लिए भेज रहे हैं, मामू के लड़के के साथ मुलाकात करने के लिए नहीं, फूफा के लड़के के साथ मुलाकात करने के लिए नहीं। अपने बेटे को भी बता दे कि आवारा कुत्ते की तरह वहां जलसे में जाके लड़कियों का पीछा नहीं करेगा, आवारा कुत्ते की तरह वहां पे जाके किसी का नंबर नहीं मांगेगा, आवारा कुत्ते की तरह वहां पे जाके किसी को बिस्कुट और किसी को पान खिलाने के लिए बार बार दुकान की तरफ इशारा नहीं करेगा। तब जाके जलसा जलसा होगा, वरना तेरा जलसा बेकार का जलसा होगा। जब इलाके के लोग समझ जाएंगे कि जलसे में हुल्लड़बाजी नहीं बल्कि अदब के साथ बैठा जाता है, एक जलसा होगा, समाज में उसका असर बरसों तक नजर आएगा, कई कई सालों तक तुम्हें नजर आएगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मज़हबे इस्लाम, तालीमी बेदारी कॉन्फ्रेंस। इसी की जरूरत है कि जलसे को जलसे की तरह सुना जाए। हमारा बेटा आए, आके अदब के दायरे में बैठे, आए उनके सर पे टोपी हो। अफसोस होता है मेरे पास 1 लाख का आईफोन मोबाइल है, मेरे पास 1-1 लाख का आईफोन है, लेकिन हमारे पास 10 रुपए की एक टोपी तक नहीं है। हम टोपी पहन के जलसे में आना ही नहीं चाहते हैं। कैसे टोपी पहनेंगे? हमें बाल भी तो दिखाना है। बाल किसको? मौलाना अमीरुद्दीन को नहीं, अल्लामा अबुल कलाम नूरी को नहीं, बल्कि साइड में जो बच्चियां बैठी है, लड़कियां बैठी है, उन्हें हमें बाल दिखाना है। देखो तुम्हारे बाल से ज्यादा बड़े बड़े मेरे बाल है। गोया कि मेरा बेटा कहता है कि लड़की तो मुझे बनना चाहिए था, मेरे पास बड़े बड़े बाल है। देखो मैंने कितने अच्छे अच्छे बाल रखे हैं, इतना पाउडर लगा के, होठों में लिपस्टिक पोत के मेरा बेटा आ जाता है। और आने के बाद, यहाँ पे आने के बाद वो दीन नहीं सीखता, बल्कि दूसरों की तरफ गलत नजरें उठाता है, दूसरों को ताकता रहता है, दूसरों को झांकता रहता है। लेकिन नौजवानों नहीं, तुमने अगर यही जलसों का मियार बनाए रखा, जलसों का मिजाज यही बनाए रखा, तो अल्लामा अबुल कलाम नूरी साहब क़िबला खुद फतवा सादिर करेंगे कि ऐसे जलसों में मर्दों संग का जहां पे इख्तिलात हो, ऐसे जलसों में आना मना है, ऐसे जलसों में तुम आ नहीं सकते हो। कल कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारे लिए कोई फतवा वायरल हो जाए, फतवा सादिर कर दिया जाए, कोई फतवा तुम्हारे सामने पेश कर दिया जाए कि तुम ऐसे जलसों में नहीं जा सकते हो, फिर जलसा भी बंद हो जाएगा, फिर जलसे में लोग आने से कतराएंगे। आज तुम देखते होगे हमारे जलसों में कोई डॉक्टर नहीं आता, कोई इंजीनियर नहीं आता, कोई प्रोफेसर नहीं आता, कोई अच्छा पैसा वाला आदमी नहीं आता, गांव का रईस आदमी नहीं आता, कोई तिजारत करने वाला नहीं आता, कोई बिजनेसमैन नहीं आता। क्यों नहीं आता? इसलिए कि वो देख चुका है जलसों में जाने के बाद जो लोग जलसों में दीन के नाम पे जाते हैं, वो जलसा सुनते कहाँ है? वो तो मस्ती करने के लिए जाते हैं, लुत्फ उठाने के लिए जाते हैं, मौज करने के लिए जाते हैं। इसलिए पढ़े लिखे लोग हमारे जलसों से दूर
हो रहे हैं। अब अगर चाहते हो पढ़े लिखे लोग भी जलसों में आए, और जलसा तो इसलिए बनाया गया था, आप जैसे 40 साल 50 साल के लोग जिन्होंने कभी मदरसा नहीं देखा, जो मस्जिद के इमाम के पास कभी दर्श नहीं लिया, जिन्होंने, वो इस जलसे में आए और आने के बाद ये एक दरसगाह की तरह है, ये एक मदरसा की तरह है। यहाँ आने के बाद वो 10 मिनट की गुफ्तगू सुने, उसे अगर वजू का तरीका नहीं आता है तो वजू का तरीका सीख के जाए, गुस्ल का तरीका नहीं आता है गुस्ल का तरीका सीख के जाए, तब जाके जलसे का फायदा नजर आएगा। सीमांचल वालों, तुमने जलसे बहुत किए हैं, अब जलसों को दीनी जलसा बना के देखो, इंशाअल्लाह ताला तुम्हारा समाज भी तरक्की करेगा, तुम्हारी नस्लें भी तरक्की करती हुई नजर आएंगी। जलसा कराने वाले भी कामयाब होंगे, जलसा सुनने वाले भी कामयाब हो जाएंगे। इसलिए जरूरत है कि जलसों के मियार को बेहतर बनाया जाए। जलसों में आए तो दीन की बातें सुनने के लिए आए, शरीयत की बातें सुनने के लिए आए। आलिम साहब जिनको आपने बुलाया है 20,000 का नजराना देके उनको आप बैठ के बता दें। माशाअल्लाह मुखिया साहब कबिला बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अर्ज ये कर रहा था कि आप आलिम साहब जिनको आपने बुलाया है उनके कान में कह दे, हमारे यहाँ लोग उश्र नहीं निकालते हैं, ज़कात के मसले पे थोड़ी सी गुफ्तगू कर दीजिएगा, नमाज के ताल्लुक से बता दीजिएगा, वजू के ताल्लुक से बता दीजिएगा, गुस्ल के ताल्लुक से बता दीजिएगा, जनाजे के ताल्लुक से बता दीजिएगा। उलमा से फायदा उठाइए, हम फायदा नहीं उठाते हैं। कोई आया जिसे हमने बुलाया, वो तकरीर किया, अपनी मर्जी की तकरीर करके चला गया, वो आया तो उसे हमने बताया तक नहीं, उनसे हमने बार बार पूछा आपको खाने में क्या पसंद है, रोटी पसंद करते हैं, चावल पसंद करते हैं, मुर्गा पसंद करते हैं या बकरा पसंद करते हैं, बिरयानी पसंद करते हैं या सादा चावल पसंद करते हैं, दाल पसंद करते हैं या गोश्त पसंद करते हैं। उनकी पसंद का हमने खाना तो पूछा, लेकिन हमने उनसे ये नहीं कहा कि हमारे समाज में फला चीज की जरूरत है, फला तकरीर की जरूरत है, फला टॉपिक पे गुफ्तगू की जरूरत है, फला टॉपिक पे बात करने की जरूरत है। हमने उनसे कहा नहीं। यही होता है, बोलने वाला आता है, अपनी मर्जी की गुफ्तगू करके चला जाता है। नहीं, इस तरीके से चर्चा करने वाले को फायदा नहीं होगा। जिनको आपने बुलाया है उन्हें टॉपिक दे दे कि तुम्हें नमाज पे गुफ्तगू करनी है, गुस्ल पे गुफ्तगू करनी है, वजू के ताल्लुक से बताना है, मदरसे के ताल्लुक से बताना है, शरीयत के ताल्लुक से बताना है, पर्दे के ताल्लुक से बताना है। जब ऐसे करते होंगे, हर मसले में गुफ्तगू होगी, आपके समाज के आदमी अच्छे खासे मसाइल से वाकिफ होते हुए नजर आएंगे। वो छोटा मोटा बोल भी बनता हुआ नजर आएगा, मसाइल का जानकार बनता हुआ नजर आएगा। जरूरत है कि जलसे के मियार को बेहतर बनाया जाए। और देखे तो सही, मेरी बेटी आई है, बेटियों अल्लाह के वास्ते तुम ज्यादा सोशल मीडिया पे एक्टिव मत रहो, तुम्हारी इज्जतें नीलाम हो रही है। तुम्हारे बहादुरगंज इलाके में, तुम्हारे पौवा खाली इलाके में, तुम्हारे इस इलाके में तुमने देखा नहीं, किसी कोई बेटी अगर फेसबुक पे वायरल हो रही है, जरूर वो किसी की बेटी होगी, उसका कोई बेगैरत बाप होगा, उसका कोई बेगैरत भाई होगा, उसका कोई बेगैरत चचा होगा, कोई ना कोई उसके रिलेशन में होगा। तुम्हारे समाज में देखो कितने जलसे होते हैं, लेकिन तुम्हारे समाज से डेली बुराइयां आम होती चली जा रही है। तुमने देखा नहीं, तुम्हारे समाज की कितनी लड़कियां भक्का के नाम पे कभी इंस्टाग्राम पे स्टोरी डालती है, कभी भक्का के नाम पे वायरल होना चाहती है, कभी पिता के नाम पे वायरल होना चाहती है। कोई गुलाम मुस्तफा नाम का कोई छोकरा मदरसे में 2-4 साल पढ़ने के बाद, वो आने के बाद अपनी बीवी को नंगा करके वो लोगों के सामने पेश करता है 2 रुपए के लिए। हमारी बेटियों ने अपना फोटो डाल दिया ताकि 4 लाइक्स मिल जाए, 4 कमेंट आ जाए। अरे तुम्हारी फोटो पे दुनियादार क्या कमेंट करेंगे? इनके कमेंट तो चंद दिनों के बाद खत्म हो जाएंगे। ये दुनिया फानी है, सारी चीजें फना हो जाएंगी। अरे तुम्हें इनसे कमेंट नहीं लेना है, तुम कमेंट लेना चाहती हो तो बाहया बन के जिंदगी गुजारो, बापर्दा बन के जिंदगी गुजारो, मुत्तकी बन के जिंदगी गुजारो, परहेजगार बन के जिंदगी गुजारो। कमेंट के चक्कर में मत रहना, बल्कि फातिमा से कल कयामत के दिन कमेंट लेना, वो बताएगी कि तुम्हारी जिंदगी शरीयत के मुताबिक है कि नहीं। अगर तुमने अपनी जिंदगी को शरीयत के मुताबिक गुजारा तो कल फातिमा कल मैदान कयामत में तुम्हारी तारीफ करेगी, वो तुम्हें लाइक करेगी, तुम्हें पसंदीदगी का इजहार करेगी, तुम्हारे बारे में मुस्तफा जाने रहमत की बारगाह में बोलेगी। इसलिए यहाँ पे कोई बाप होगा जिनकी बेटी सोशल मीडिया पे एक्टिव रहती है, कोई भाई होगा जिनकी बहन सोशल मीडिया पे एक्टिव रहती है, जिनकी बहन का इंस्टाग्राम आईडी है, जिनकी बहन की फेसबुक आईडी है, जो ट्विटर चलाती है, जो फेसबुक चलाती है, जो टिकटॉक चलाती है। कितनी बेटियां बेपर्दा चंद रुपयों के लिए उनके लोगों के जहन में लोगों ने बिठा दिया है कि सबसे ज्यादा पैसा तो सोशल मीडिया पे है, फेसबुक पे पैसा है, इंस्टाग्राम पे पैसा है, ट्विटर में पैसा है, फेसबुक में पैसा है, ये यूट्यूब में पैसा है। ये किसी ने तुम्हारे जहन में बिठा दिया कि यूट्यूब में सबसे ज्यादा पैसा है। ये तुमको किसी ने नहीं बताया कि अगर हराम काम करके पैसा कमाओगे तो तुम्हारा कमाया हुआ पैसा भी हराम हो जाएगा। तुम्हें किसी ने नहीं बताया तुम अगर अय्याशी फैलाओगे, तुम अगर
फहाशी को फरोग दोगे तो कल क़यामत तक तुम्हें उसका गुनाह मिलता रहेगा। जिस तरीके से अगर कोई आदमी नेक काम करे, जब तक वो नेक काम दुनिया में होता रहेगा, वो नेक काम का अगर ईजाद करे, जब तक वो नेक काम दुनिया में होता रहेगा, तब तक नेक काम ईजाद करने वाले को भी सवाब मिलेगा और उस काम पे अमल करने वालों को भी सवाब मिलेगा। उसी तरीके से अगर फेसबुक पे हमारी बेटी ने कोई फोटो डाला, जब तक उसे देख के लोग अपनी आंखों को गंदा करेंगे, लोग अपने रूह को गंदा करेंगे, लोग अपने कल्ब को गंदा करेंगे, जब तक वो लोग उससे उस हुस्न की नुमाइश करती हुई बच्चियों की तस्वीरें जब तक फेसबुक में रहेगी, तब तक देखने वाले और जो जिसने डाला है उसका फोटो रहेगा, उसकी वजह से जितने लोग गुनाह में मुलव्विस होंगे वो सारा गुनाह हमारी बेटी को दिया जाएगा, हमारी बहन को दिया जाएगा। इसलिए मेरी बहनों, तुम्हारे लिए फेसबुक नहीं है कि सुबह उठ के फेसबुक खोलो, बल्कि तुम्हारे लिए तो रब ने कुरान अता किया है। सुबह उठ के कुरान खोलो, मुस्तफा की बातें पढ़ो, अल्लाह की बातें पढ़ो, इंशाअल्लाह ताला तुम्हारी जिंदगी भी संवर जाएगी, तुम्हारी आखिरत भी संवरती है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मज़हबे इस्लाम, हज़रत अल्लामा अमीरुद्दीन साहिब किबला कादरी, बहुत उम्दा, जिंदाबाद। क्या किया हमने अपनी बच्चियों के लिए क्या किया? हमारी बच्चियों के लिए कोई प्लेटफार्म नहीं। अगर हमने एक मदरसा भी खोला अपनी बच्चियों के लिए तो वहाँ पे ठीक से तालीम नहीं होती है, इल्ला माशाअल्लाह वहाँ पे हुस्न की नुमाइश होती है। मदरसे की बच्चियाँ भी वीडियो पे वीडियो बना रही है, जबकि वीडियो पे कत्ल लगाने के लिए हमने मदरसे के लिए तालीम का और तालीमी आमाज का कायम किया था, लेकिन वहाँ हमारी बेटियाँ वीडियो पे वीडियो बना रही है, सोशल मीडिया पे मदरसे से एक्टिव है, स्कूल में पढ़ने वाली तो एक्टिव रहती ही है, कॉलेज में पढ़ने वाली तो एक्टिव रहती ही है। लेकिन याद रहे, तुमने देखा नहीं, सिर्फ 2 साल के अंदर 37,37,000 से ज्यादा बिहार की बच्चियां मुर्तद हो चुकी है। तुम्हारी बिहार की बच्चियां जो कि इस्लाम कर है, जहां पे मुसलमानों का एक खजाना है, वहां की बच्चियां मुर्तद हो रही है। इसकी वजह फकत फेसबुक है, इसकी वजह सोशल मीडिया पे है, इसकी वजह ट्विटर है, इसकी वजह इंस्टाग्राम है, इसकी वजह टिकटॉक है, जिसकी वजह से हमारी बेटियां मुर्तद हो रही है। अल्लाह अकबर कबीरा। यहाँ इस्लाम की अक्सरियत है इस्लाम की, लेकिन फिर भी मुसलमान जहाँ पे ज्यादा है वहाँ की बच्चियां मुर्तद हो रही है। ये कौन जिम्मेदार है? आप जिम्मेदार है, हर बाप जिम्मेदार है, हर भाई जिम्मेदार है, हर बेटा जिम्मेदार है। आखिर क्यों हमारी बेटियां मुर्तद हो रही है? हमने इनके लिए क्या लाहे अमल तैयार किया है? हमने इनको बताया नहीं कि हमारी बेटियां मुर्तद जो हो रही है, इनके अमाल किस तरीके से बर्बाद हो रही है, कल क़यामत के दिन इसे किस तरीके से जहन्नम में चलना पड़ेगा, मरने के बाद से लेके मैदान क़यामत तक इन्हें किस तरीके से दायमी तौर पे जहन्नम में चलना पड़ेगा। हमने अपनी बेटियों को समझाया नहीं, अपनी बहनों को समझाया नहीं, अपनी माओं को समझाया नहीं। अल्लाह अकबर कबीरा। अगर तुमने समझाया नहीं तो कल क़यामत के दिन तुमसे रब तबारक व तआला पूछेगा कि तुमने अपनी बेटी को समझाया क्यों नहीं था, तुमने अपनी बहन को समझाया क्यों नहीं था, तुमने अपनी बेटी को समझाया क्यों नहीं था, तुमने अपनी माँ को समझाया क्यों नहीं था। कल क़यामत के दिन पूछा जाएगा। क्या तुमने हदीस से बात नहीं सुनी? मेरे आका ने फरमाया, हदीस से बात का मफ़हूम यह है कि कल क़यामत के दिन एक आदमी एक औरत को जहन्नम में भेजा जाएगा। जब उसे जहन्नम में भेजा जाएगा, वो रब की बारगाह में अर्ज करेगी, मौला ताला मैं जहन्नम में तन्हा नहीं जाऊंगी। रब फरमाएगा फिर किसको साथ में लेके जाएगी? रब फरमाएगा कि तुम्हें किसको साथ में लेके तू जाएगी? वो औरत कहेगी, मौला ताला मैंने जो गलत काम किया था अपने शोहर की वजह से किया था। कहेगा रब कि तूने अपने शोहर की वजह से गलत काम कैसे किया? तो वो औरत कहेगी, मैं घर में गलत काम करती थी, मैं छोटे छोटे कपड़े पहनती थी, उरियानियत की शिकार थी, मेरे बदन में कपड़े नहीं रहते थे, मैं फहाशी करती थी, मैं वीडियो कॉलिंग गैरों के साथ बात करती थी, मोबाइल चलाती थी, फेसबुक चलाती थी, लेकिन मेरा शोहर मुझे रोकता नहीं था, जिसकी वजह से मुझे तू जहन्नम में भेज रहा है। मैं अकेले जहन्नम में नहीं जाऊंगी। रब फरिश्तों से फरमाएगा, फरिश्तों इसके साथ इसके शोहर को जहन्नम में डाल दो। फिर उसे कहा जाएगा अब जहन्नम में चली जाओ। रब तबारक व तआला फरमाएगा जहन्नम में जाओ। वो औरत कहेगी, मौला इसमें सिर्फ गुनहगार और गुनाह में बराबर का शरीक मेरा शोहर नहीं है, बल्कि बराबर का शरीक मेरा बाप भी है। मेरा बाप हमें खाना खिलाता था, पिलाता था, आंखें दिखाता था, तो हम बात मान लेते थे। हमारे घर में कपड़े उनकी मर्जी से आते थे, खाना उनकी मर्जी का पकता था, लेकिन मेरे बाप ने कभी मुझे गुनाह से रोका नहीं था। मेरे बाप ने कभी गुनाहों से पास रहने के लिए हमें कहा नहीं था। इसलिए हम गुनाहों में मुलव्विस हो गए। रब फरमाएगा फरिश्तों इसके बाप को भी जहन्नम में लेके चले जाओ। अल्लाह अकबर कबीरा। फिर वो औरत जहन्नम में जाएगी। रब फरमाएगा और किसी को साथ में ले जाना है? रब जब इतना कहेगा तो वो औरत कहेगी, मुझे अकेले नहीं जाना है, बल्कि मुझे अपने साथ अपने भाई को भी लेके जाना है, क्योंकि मेरा भाई भी इसमें बराबर का शरीक है। मेरा भाई मेरी मर्जी से वो कपड़े, मेरे भाई की मर्जी से मैं कपड़े धोती थी। मेरा भाई जो कहता था मैं मानने के लिए तैयार थी, लेकिन मेरे भाई
بھائی نے کبھی غلط کام سے روکا نہیں. اگر تم ہو کسی کا بھائی, اگر تم نے اپنی بہن کو فیس بک چلانے سے روکا نہیں, ٹویٹر چلانے سے روکا نہیں, اور فیس بک کی وجہ سے اس کا ایمان برباد ہو گیا, اس کا اسلام برباد ہو گیا, اس کا دین برباد ہو گیا, تو تم ذمہ دار ہوگے. اس لیے میرے بھائی کو, میرے بیٹوں, میرے دوستوں, میرے بزرگوں, اپنی بیٹیوں کو بے لگام نہ چھوڑو, بلکہ ان کے اندر اسلام داخل کر دو. ان کی نسلوں سے اسلام کی حفاظت کرنے والے پیدا ہوں گے, ان کی نسلوں سے مسلمان کو راہ راست پہ لانے والے پیدا ہوں گے, دین کی خدمت کرنے والے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, بہت عمدہ, زندہ باد, زندہ باد. اسی لیے ضرورت ہے کہ ہم اپنی بچیوں کی عزت کی حفاظت کریں اور ان کے ایمان کی حفاظت کریں, ان کی عقیدے کی حفاظت کریں. ہماری بچیاں آج کل اللہ اکبر کبیرہ مرتد پہ مرتد ہوتی چلی جا رہی ہے. کتنی بچیاں بھاگ گئی صاحب. اسی کی ذمہ داری ہے, جلسے میں آنا فرض نہیں ہے آپ کو, کوئی فرض نہیں جلسے میں آنا, بلکہ مسجد میں جا کے نماز پڑھنا آپ کے لیے ضروری ہے. لیکن جلسے میں آئے ہو تو آپ کے اوپر یہ بھی لازم ہے کہ آپ یہاں سے جو پیغام لے کے جائیں وہ اپنی بچیوں کو دیں, اپنی بیٹیوں کو دیں. آپ دیکھیں آپ کی بیٹی کہاں کہاں کس سے بات کر رہی ہے. اللہ اکبر کبیرہ, میری بیٹی کی شادی نہیں ہوئی ہے لیکن اس کے پاس ملٹی میڈیا موبائل آیا کہاں سے, اس کے پاس اینڈرائڈ موبائل آیا کہاں سے. وہ رات میں کس سے باتیں کرتی ہے. ایک بغیرت باپ اپنے گھر کے بستر سے سنتا ہے میری بیٹی کسی سے بات کر رہی ہے. ایک بغیرت باپ گھر کے بستر سے سنتی ہے میری بیٹی کسی سے بات کر رہی ہے. اس کے باوجود بھی باپ روکتا نہیں ہے, کیونکہ باپ کے ذہن میں بھی ہے بیٹی بھاگ جائے گی تو جہیز کا پیسہ بچ جائے گا, بیٹی بھاگ جائے گی بلیٹ گاڑی بچ جائے گی, بیٹی بھاگ جائے گی پانچ بھری سونا بچ جائے گا. ارے کیا کر رہے ہو تم. تیری بیٹی بھاگ رہی ہے, تیری ناک کٹ رہی ہے, تجھے ایک گاڑی کی پڑی ہے, تمہیں بلیٹ بچانے کی پڑی ہے, تمہیں پانچ بھری سونا کی پڑی ہے. ارے سب سے زیادہ بڑی عزت تو تمہاری بیٹی کی عزت تمہارے لیے تھی, لیکن اس کی عزت نیلام ہو گئی. تو کیا کہہ رہا ہے, تجھے تو چنڈو پر پانی میں بچانا چاہیے. اس لیے نہیں, تمہاری بیٹیوں کے پاس اگر موبائل ہے تو تمہارے اوپر ذمہ داری ہے کہ تم دیکھو یہ کس سے بات کر رہی ہے, اس کی شادی نہیں ہوئی ہے, یہ کس سے بات کر رہی ہے, کھانا پکا رہی ہے, کس سے بات کر رہی ہے, کھانا کھا رہی ہے, کس سے بات کر رہی ہے, رات میں سو رہی ہے, کس سے بات کر رہی ہے, صبح اٹھ رہی ہے, کس سے بات کر رہی ہے. یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ بیٹیوں کے اوپر نظر رکھیں, ورنہ یوں ہی تیری بیٹیاں غیروں کے ساتھ بھی بھاگ جائے گی. ذمہ داری ہے آپ کی کہ بیٹیوں کے اوپر نظر رکھیں, دیکھیں کہ ان کے سر پہ دوپٹہ آ رہا ہے کہاں سے, تم نے پیسہ نہیں دیا, کس نے اسے پیسہ دیا, یہ مارکیٹ میں گئی تھی, اس کے پیروں میں نئے جوتے آئے کہاں سے, تم نے پیسہ نہیں دیا, اسے کس آدمی نے پیسہ دیا ہے, ان کے ہاتھوں میں نئے کنگن آ کہاں رہے ہیں, ان کے ہاتھ میں نیا موبائل آ کہاں سے رہا ہے. اس لیے یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ بیٹیوں کی عزت کی حفاظت کریں, بیٹیوں کو بچائیں. بیٹیاں اچھی ہوں گی, سماج میں آنے والی نسلیں اچھی ہوں گی, دین پھیلے گا, شریعت کا کام ہوگا, تمہارا سماج بہت عمدہ, زندہ باد, بہت عمدہ, زندہ باد. ضرورت ہے. اور یہ بھی سن لو, کان کھول کے سن لو, تم اگر یہ کہتے ہو کہ ہماری یوں ہی بیٹیاں آوارہ زندگی گزارتی رہے اور کل جا کے ان کی کوکھ سے غوث اعظم پیدا ہو, تو بھول جانا ان کی کوکھ سے غوث اعظم تو دور کی بات ہے, غوث اعظم کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کے غلام بھی پیدا نہیں ہونے والا ہے, کیونکہ ان کی کوکھ کو بہتر کرنا ضروری ہے, ان کی عزت کی حفاظت کرنا ضروری ہے. یہ اپنی عزت کی حفاظت کر کے زندگی گزارے, یہ باپردہ ہو کے زندگی گزارے, شریعت پہ چلنے والی ہو کے زندگی گزارے, تب جا کے ان کی کوکھ سے کوئی اچھا بچہ پیدا ہوگا. ورنہ ان کی کوکھ سے اچھے بچے کی امید مت رکھنا, کیونکہ جب یہ خود بے پردہ ہوگی تو ان کی اولادیں باپردہ نہیں ہوگی, وہ شریعت سے ہٹ کے زندگی گزارے گی تو ان کی اولادیں شریعت پہ چلنے والی نہیں ہوگی. اسے کیا ضرورت ہے کہ تم اپنی بیٹیوں کے ہاتھ میں جہاں پہ موٹی موٹی کتابیں دیتے ہو, وہیں پہ ان کے ہاتھ میں ایک پتلی سی کتاب حضرت فاطمہ کی سیرت کی ضرور دے دینا, ایک پتلی سی کتاب حضرت عائشہ کی سیرت کی ضرور دے دینا, ایک پتلی سی کتاب حضرت خدیجہ الکبریٰ کی سیرت طیبہ کی ضرور دے دینا, تاکہ تیری بیٹیاں بڑی بڑی کتابیں پڑھ کے دنیا دار بنے اور فاطمہ کی سیرت کی کتاب پڑھ کے فاطمہ کی کنیز بنے. جب یہ فاطمہ کی کنیز بنے گی, ان کی کوکھ سے غوث اعظم کا دیوانہ پیدا ہوگا. سبحان اللہ, سبحان رہے تکبیر. ذرا ہاتھوں کو اٹھا کے نعرے کا جواب دیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, تعلیمی بیداری کانفرنس, مدرسہ فیضان اعلی حضرت. بہت عمدہ, بہت عمدہ. اس لیے ضرورت ہے اپنی بیٹیوں کو دیندار بناؤ. شادی کرنے والوں, دیندار لڑکیوں کا انتخاب کرو, بے شک دیندار بیویوں کا انتخاب کرو. تم جہیز کے چکر میں
تم نے کہاں سے اس لڑکی کو تم اٹھا لائے جس کی نہ کوئی عزت تھی نہ سماج میں کوئی وقار تھا، جن سے پورا سماج رات رات بھر بات کرتا تھا، 2 روپے کے لیے 5 بھری سونا کے لیے ایک تو بلیٹ کے لیے ان کو اٹھا کے لے کے آئے، جن کی عزت کی حفاظت کبھی نہ ان کے باپ نے کی، نہ ان کے بھائی نے کی، نہ اس خود عورت نے کی، اسے تم اٹھا لائے جہیز کے چکر میں۔ پھر تمہاری نسلیں تمہارے نام کو اونچا نہیں کرے گی بلکہ تمہاری ناک کٹائے گی۔ یہی تمہارا بیٹا جب ایسی عورت کے کوکھ سے پیدا ہوگا وہ سماج میں تمہیں بدنام کرے گا، سماج میں تمہیں ذلیل کرے گا، تمہاری ناک کو کٹانے پہ تمہیں مجبور کر دے گا، تمہاری کوئی عزت نہیں رہے گی۔ اس لیے ضرورت ہے کہ دیندار بچیوں کا انتخاب کرو، تمہاری بچیاں دیندار ہونی چاہیے، تمہاری بیویاں دیندار ہونی چاہیے۔ تم بیویاں انتخاب کرو بیویوں کا تو دیندار بیویوں کا انتخاب کرو۔ ہمارے یہاں کون سا لڑکا دین دیکھ کے جاتا ہے یار؟ کبھی کون سا لڑکا گیا ہے کسی کے گھر میں لڑکی دیکھنے تو جا کے کہا ہو کہ تمہاری بچی کو نماز آتی ہے، تمہاری بچی کو قرآن پڑھنا آتا ہے؟ کبھی کسی نے نہیں پوچھا۔ سب سے پہلے پوچھا تو یہی پوچھا کہ یہ ہونے والے سسر جی یہ تو بتائیں کہ صحیح آپ کے گھر میں کتنی زمینیں ہیں، آپ کے پاس کتنی گاڑیاں ہیں، آپ کے پاس کتنی پراپرٹی ہے، آپ کے گھر میں کمانے والا کتنی ہے، آپ کے گھر میں کتنی زمینیں ہیں، کون سا مال ہے، سب یہی پوچھتے ہیں۔ ہم اگر چاہتے ہیں تو ہم اپنے سمدھی سے ہونے والے سمدھی سے سب سے پہلے اسی چیز کا مطالبہ کرتے ہیں، یہی پوچھتے ہیں سمدھی جی بتائیے تو صحیح کہ تمہارے گھر میں کیا کیا ہے، تم میرے بیٹے کو کیا جہیز میں دو گے، میرا بیٹا تمہارے گھر پہ آئے گا تو ان کے لیے قالین بچھی ہوئی ہے کہ نہیں، تمہارے روم میں ٹائلس لگی ہوئی ہے کہ نہیں، تمہارا روم رنگ و روگن سے بھرا ہوا ہے کہ نہیں، یہ دیکھ کے ہم شادی کرتے ہیں۔ پھر جا کے کہتے ہیں کہ ہماری اولادیں بدنام کر رہی ہے، ہماری اولادوں کی وجہ سے ہماری ناک کٹ رہی ہے، ہم نے تو دیندار لڑکیوں کا انتخاب نہیں کیا۔ آج بھی سماج میں دیندار لڑکیاں ہیں، آج بھی سماج میں قرآن پڑھنے والی بچیاں ہیں، خدا ترس بچیاں ہیں۔ آ جاؤ اپنی بیویوں کا انتخاب کرو تو اچھی بیویوں کا انتخاب کرو، وہ ان کے پاس پیسہ ہونا ہو، ان کا حسن اتنا اچھا ہونا ہو۔ ارے حسن کا کیا، یہ تو 4 دن میں ختم ہو جائے گا۔ تم نے دیکھا نہیں اگر 4 دن انسان کو 4 مرتبہ لوز موشن ہو جائے، پیٹ خراب ہو جائے تو حسن زمین میں مل جاتا ہے۔ تم نے دیکھا نہیں اچھوں کا حسن زمین میں مل گیا، اچھوں کے بال ڈھلتی عمر کے ساتھ جھڑ گئے، اچھوں کی آنکھیں چہرے میں دھس گئی، ان کی آنکھوں میں گڈھا پڑ گیا، ان کے کان سن پڑ گئے، ان کا بدن چھلنی ہو گیا، ان کے بدن میں جھریاں پڑ گئی، ان کے چہرے میں جھریاں پڑ گئی۔ تم نے دیکھا نہیں؟ اس لیے حسن کے چکر میں اپنی آخرت کو برباد مت کرنا، اپنی ہونے والی بیوی کا انتخاب کرے تو دین دیکھ کے انتخاب کرے۔ جب تمہاری بیویاں دیندار ہوں گی، تمہاری اولادیں دیندار ہوں گی، تمہارے گھر میں دین پھیلے گا، دین کا کام ہوگا، اللہ یہاں بھی برکتیں عطا کرے گا، مرنے کے بعد وہاں بھی برکتیں۔ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت عمدہ، زندہ باد، اللہ رحم فرمائے۔ اس لیے ضرورت ہے، سنو صاحب ضرورت ہے یار، یہ میرے دل کا درد ہے یار، میں اپنے قوم کے لیے درد رکھتا ہوں۔ ہم نے کتنے بڑے بڑے جلسے کیے، کتنی بڑی بڑی کانفرنسیں کی، عرس کی کمی نہیں، ہر دن بتاتے ہیں لوگ، علماء بتاتے ہیں ماں باپ کی عزت کرنی چاہیے، لیکن دیکھیے سماج میں آج بیٹا باپ کو مارنے پہ تلا ہے، ماں کو مارنے پہ تلا ہے، اور وہی بیٹا علامہ ابو الکلام نوری صاحب قبلہ، وہی بیٹا جا کے مزار پہ چادر چڑھا کے سمجھتا ہے کہ ہم نے سارے گناہوں کا کفارہ ادا کر دیا، اللہ ہمیں جنتی بنا دیا۔ نادان، تو اپنے باپ کی عزت نہیں کرتا اور تو سوچتا ہے کہ اللہ تم سے راضی ہو جائے گا؟ نہیں نادان نہیں، میرا بیٹا دلی جاتا ہے، جا کے چند روپے کماتا ہے، یہاں نوجوان بیٹھے ہیں، آپ سے گزارش کرنا چاہوں گا، آپ نے اپنی جوانی کی اہمیت نہیں سمجھی۔ آج اگر آپ کو اپنی جوانی کی اہمیت سمجھ میں نہیں آتی ہے تو جا کے کسی ایسے آدمی سے ملنا جو اپنی جوانی میں بہت زیادہ طاقت رکھتے تھے، جن کا حسن بولتا تھا، جن کا چہرہ دیکھ کے لوگ فریفتہ ہوتے تھے، جن کے لوگ دیوانے تھے، ان کے قریب جا کے بیٹھو، جا کے پوچھو کل تمہاری جوانی کیسی تھی، وہ بتائیں گے میرے پاس بھی جوانی تھی لیکن آج اٹھنے کی طاقت نہیں ہے، بیٹھنے کی طاقت نہیں ہے۔ وہ آدمی کھاتا ہے تو چبا نہیں پاتا ہے، ان کے بچے لکوڈ پلاتے ہیں، ان کے بچے جوس پلاتے ہیں، تم جا کے دیکھو۔ اس لیے اپنی جوانی کا غلط استعمال کر کے برباد مت کرنا، تمہاری جوانی بہت قیمتی ہے۔ میرا بیٹا 2 روپے کماتا ہے، دلی جانے کے بعد تو وہ شرابی بن جاتا ہے، جواری بن جاتا ہے، وہ لوڈو کھیلنے لگتا ہے، چرس پینے لگتا ہے، بھنگ کھانے لگتا ہے، سگریٹ پہ سگریٹ پیتا ہے، بیئر پہ بیئر پیتا ہے، اسے لگتا ہے کہ ہم نے بہت بڑا تیر مار دیا۔ آج ہمارے سماج میں دیکھیے ہندوؤں سے زیادہ، غیر مسلم سے زیادہ ہمارے نوجوان شراب پینے لگے ہیں۔ جو بچے دلی میں جا کے کام کرتے ہیں، ہمارے نوجوانوں نے شراب کو لازم پکڑ لیا ہے، وہ دلی جائے گا،
وہ بیئر کے ذریعے سے ٹینشن کو ختم کرتا ہے. گھر والوں نے فون پہ پیسہ مانگا, اسے ٹینشن ہوا تو وہ جا کے شراب پیتا ہے, شراب کی بھٹی کو آباد کرتا ہے. نوجوانوں, تم اپنی جوانی کو یوں ہی برباد مت کرنا. اگر تم نے اپنی جوانی کو یوں برباد کیا تو کل ترس جاؤ گے, کل اٹھ نہیں پاؤ گے, کل بیٹھ نہیں پاؤ گے, کل تیرے بدن میں طاقت نہیں ہوگی, تیرے بدن میں قوت نہیں ہوگی, بستر میں پڑے رہو گے. تم نے اپنے سماج میں دیکھا نہیں کتنے لوگ بستر میں پڑے ہیں, اٹھنے کی طاقت نہیں ہے, بیٹھنے کی طاقت نہیں ہے, چلنے کی طاقت نہیں ہے, پھرنے کی طاقت نہیں ہے. ان کے بال بچے انہیں سہارا دے کے اٹھاتے ہیں. پیشاب کرنے جاتے ہیں تو کوئی بیٹا پکڑتا ہے اور واش روم تک لے کے جاتا ہے, ٹوائلٹ تک لے کے جاتا ہے. کھانا کھانا چاہتا ہے, ان کے بچے چبا کے کھانا کھلاتے ہیں, ستو پانی میں گھول کے پلاتے ہیں. ان کے بچے دوائی بار بار کھلاتے ہیں, وہ دوائی بھی نگل نہیں سکتے ہیں, بچے پانی میں دوائی کو گھول کے پلاتے ہیں. تم نے دیکھا نہیں, اس لیے یہ طاقت 4 دن کی ہے, یہ جوانی 4 دن کی ہے. اس طاقت کے بھروسے میں مت رہنا. آ جاؤ اللہ کی بارگاہ میں, طاقت کا استعمال کرو, جوانی کا استعمال کرو. آ جاؤ, سب کو راضی کرنے لگو, سب کو راضی کر کے مرو گے, دنیا میں بھی چمکو گے, میدان قیامت میں بھی چمکو گے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, بہت عمدہ, زندہ باد. ضرورت ہے. اور سنو, تم سنو میری ماں اور بہنوں, تم بھی سنو. تم نے دیکھا نہیں, جب تک تمہارے بدن میں روٹی بنانے کی طاقت ہے نا, تیرا شوہر تیرا ہے, اس کے بعد وہ پوچھنے والا تک نہیں. تیرا بیٹا تیرا ہے, اس کے بعد پوچھنے والا نہیں. جب تک تم اپنے شوہر کا کپڑا بار بار دھو کے دیتی ہو, پریس کر کے دیتی ہو, تب تک شوہر تم سے محبت کرتا ہے. اور جب تمہارا بڑھاپا آئے گا, بستر میں پڑ جاؤ گی, یہی بہو ایک وقت کا کھانا دے گی تو 50 گالیاں دے گی, 50 گالیں دے گی, تب جا کے ایک وقت کا کھانا دے گی, تب جا کے 1 گلاس پانی دے گی. یہ دنیا کام آنے والے نہیں ہے. تیرا بیٹا تیرے مرنے کی دعا کرے گا, تیرا شوہر تیرے مرنے کی دعا کرے گا. اس لیے ابھی جوانی ہے, اسے صرف روٹی پکانے میں برباد مت کر دینا, کھانا بنانے میں برباد مت کر دینا, ٹھنڈیوں میں کپڑے دھو کے برباد مت کر دینا. یہ دنیا کے لیے نہیں, بلکہ کبھی اپنی جوانی کا استعمال اللہ کی رضا کے لیے بھی کر لیا کرو. اسے تہمت کر لو, آج سے زندگی گزاریں گے, دنیا کا کام کریں گے, لیکن عبادتیں چھوڑ کے نہیں. اللہ کی بندگی کے ساتھ دنیا کا کام کریں گے, اللہ کو سجدہ کریں گے, عبادت کریں گے, وقت میں نمازیں پڑھیں گے. نماز پڑھ کے زندگی گزارو. دنیا جب ساتھ چھوڑ دے گی, یہی نماز تمہیں قبر میں کام آئے گی. مصطفیٰ جان رحمت کی محبت کے کام آئے گی. اور علاقے میں اگر کہیں مدرسہ چلے, مدرسہ بنایا جائے, مدرسہ چلایا جائے, دین کی تعلیم ہو, شریعت کو فروغ ملے, تو وہاں کے لیے مدد کیجیے. کرکٹ کے لیے پیسہ دینے والوں اپنے مدرسوں کے لیے بھی پیسہ دیا کرو. فٹ بال کے لیے پیسہ دینے والوں, یہ مکھیا ممبر بعض لوگ دکھانے والے, جہاں کرکٹ کا میچ ہوگا وہاں پہ 10,000 روپے لے جا کے ایک پل میں دے دیا, جہاں کرکٹ کا میچ ہوگا وہاں پہ 51,000 دے دیا. لیکن جلسہ ہو تو بعض لوگوں کو ہضم نہیں ہوتا, 1,000 تک دے نہیں پاتے ہیں. جو لوگ دیتے ہیں میں انہیں خوب سراہتا ہوں اور ان کی تعریف کرتا ہوں, لیکن جو لوگ صرف دنیا میں پیسہ خرچ کرتے ہیں, ان کے لیے کہنا چاہوں گا, یہ دنیا ختم ہوگی, تیرا پیسہ ختم ہو جائے گا. فٹ بال کا میچ ختم, تیرے پیسوں کا کوئی وجود نہیں, تیرے پیسے کا حساب کتاب ختم. لیکن اگر تم مدرسے میں دے گا, مسجد میں دے گا, تو جب تک مدرسہ رہے گا, جب تک تعلیم ہوتی رہے گی, تب تک تجھے بھی ثواب ملے گا, تیرے خاندان والوں کو بھی ثواب. بہت عمدہ. اس لیے نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک آنا حضرت, تعلیمی بیداری کانفرنس, حضرت علامہ امیر الدین صاحب قبلہ قادری. اس لیے ضرورت ہے جہاں مدرسہ چلے, مدرسہ چلے تو بڑھ چڑھ کے حصہ لو. یہ مت دیکھ